تو व्यूअर्स आज काशिफ अब्बासी के शो में जो गेस्ट थे जावेद लतीफ़, इनकी और काशिफ अब्बासी की काफ़ी शदीद बहस हो गई और काशिफ अब्बासी ने काफ़ी आईना दिखा दिया जावेद लतीफ़ को, क्योंकि इनको प्रॉब्लम थी कि अगर बाकियों को सीटें दिलाई गई, उनको जिताया गया, तो इनको क्यों नहीं जिताया गया। तो आइए पहले वीडियो देखते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। वो तो वोट को इज्जत दो का बयानिया ये था जिसको आपने छोड़ दिया और आज दोबारा आप उसी चीज की कंप्लेन कर रहे हैं। और यहां तो ये सेंटर और नॉर्थ पंजाब अगर हुआ क्या है वो तो अब जाहिर है क्योंकि मामलात इलेक्शन कमीशन के अंदर आएंगे या ट्रिब्यूनल्स में जाएंगे, सो आपको हालात तो नजर आ जाएंगे। लेकिन मुझे एक बात ये बताएं कि आपकी मियां साहब ने आपको फोन किया अभी तक, मरियम नवाज शरीफ साहबा ने, क्या हुआ, उनको ये बातें बताई आपने? नहीं काशिफ, मुझे तो किसी ने फोन नहीं किया, मगर मैं ये जरूर खामोशी इख्तियार किए हुए हूं। मेरे पास तो भाई 15-20 दिन पहले मुझे एक बड़े जिम्मेदार बंदे ने और बाअसर बंदे ने, ताकतवर हलकों के बंदे ने कहा कि तेरे पे क्रॉस लगा हुआ है, तू इलेक्शन का नतीजा अपना नहीं देख सकेगा। जब मुझे यहां तक कह दिया जाए, और इलेक्शन डे मेरे साथ तो 2002 में भी ऐसा नहीं हुआ था जो आज मेरे साथ हुआ है। लेकिन सर मियां साहब को ये नहीं पता था। मैं एक सेकंड काशिफ, मैं कभी बात करूंगा अगर जरूरत महसूस हुई। मैं ऑन ओथ आपसे कह रहा हूं कि मेरे सामने एक वो है सनतजार पोलिंग स्टेशन, सनतजार पोलिंग स्टेशन, उसमें मेरे खिलाफ जो कैंडिडेट थे उन पर, उनके निशानों पे मोहर लगी, जो बैलेट पेपर थे वो बाहर पड़े हुए थे। मेरे पोलिंग एजेंट मेरे जाने से पहले उनसे तकरार कर रहे थे कि ये कैसे बैलेट बॉक्स से बाहर पड़े हुए हैं, आप लोगों खुद स्टैंप लगा रहे हो। भाई जब रखवाला चोर के साथ मिल जाए, और एक जगह नहीं सारी जगह ऐसा हुआ। और सर लेकिन आपकी पार्टी तो बार बार कह रही है कि इलेक्शन में धांधली नहीं हुई। मरियम नवाज साहबा ने कहा, हर बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आप कह रहे हैं धांधली हुई है, ये तो बड़ी स्ट्रेंज बात है। नहीं, मेरी यार सुने ना, मैं काशिफ अपने हवाले से कहूंगा ही नहीं कुछ। मैं तो कह रहा हूं कि मैं हार गया हूं। मेरी बात में वजन इसलिए नहीं होगा कि मैं हारा हुआ बंदा हूं आपके सामने ये दलील दे रहा, मगर मुझे ये कहने की इसलिए हिम्मत हो रही है कि यार ये कब तक सिलसिला चलेगा कि भाई मेरी जमात से कोई हो उसको उठा के आप ऊपर ले जाएं, मेरी जमात से कोई हो उसको नीचे ले जाएं, किसी और की जमात से हो उसको उठा के बिठा दें, किसी को बैठे को गिरा दें। इस सिलसिले को चलता नहीं रहना चाहिए, बंद होना चाहिए। खुदा के लिए रियासत जब जो है तक सियासतदान इसकी बेनिफिशियरी बनना बंद नहीं करेंगे, मियां साहब कोई अहमियत नहीं रखती। मेरी बात सुने, जब तक सियासतदान इस प्रोसेस की बेनिफिशियरी बनना बंद नहीं करेंगे तब तक ये नहीं रुकेगा। ये बात आप भी जानते हैं। मसला यह है कि पिछले इलेक्शन में पीटीआई पीपल्स पार्टी की 8 सीटें थी पंजाब से और धांधली हुई थी, इस दफा 6 सीटें और धांधली नहीं हुई पिछली दफा। सो मैं ये मसला ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, बात हम एक ही कर रहे हैं, लेकिन उसका रास्ता उसका हल क्या है? हल यही है जब तक सियासतदान फेयर इलेक्शन और अनफेयर इलेक्शन को ना माने, अपने हक में भी ना माने, उस वक्त तक ये निजाम ठीक नहीं हो सकता। जब तक अपने कंधे इस्तेमाल होते रहेंगे, मियां साहब डीले करके आते रहेंगे, तब तक ये होता रहेगा। जब तक इमरान खान साहब ने पिछले इलेक्शन में, आप 2018 में उधर थे, वो बेनिफिशियरी थे, इस दफा सब जानते हैं मियां साहब बेनिफिशियरी है। लेकिन जब तक ये बेनिफिशियरीज अपने आप को पीछे नहीं करेंगे तब तक इसको रोकना बड़ा मुश्किल काम है मियां साहब। लेकिन मैं थोड़ी सी और भी, क्योंकि मैंने एक सेगमेंट आपके साथ करना, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये आपके ख्याल में जी ये आपके ख्याल में वजीर आजम बनना चाहिए नवाज शरीफ साहब को इन हालात में? देखें, अगर मैं इलेक्शन जीता होता तो मैं शायद बेहतर अंदाज में बात कर सकता, और मेरी राय होती कि किसी सूरत नहीं बनना चाहिए। और मैं ये भी कहता जाऊं कि जिसके नाम पे हम वोट लेते हैं, जो नवाज शरीफ है, उसके नाम से हम वोट लेते हैं। क्या मानसहरा में जो कुछ हुआ है और जिस तरह मीडिया पे उसको कोट किया जाता रहा, और जिस तरह लाहौर में नवाज शरीफ के हवाले से खबरें चलती रही इलेक्शन डे, क्या ये बाई डिजाइन नहीं था? क्या किसी और के लिए ये बातें क्यों नहीं हुई? वो मेरे हवाले से हो या किसी और के हवाले से हो, क्योंकि एक बेनिफिशियरी सिस्टम के बेनिफिशियरी नवाज शरीफ साहब जब हारेंगे तो ये बातें तो होंगी। और क्या बात होगी सर? यही तो गुफ्तगू होगी। आप अपने घर से अगर पीछे हैं, मनसेरा से हार रहे हैं, तो ये गुफ्तगू तो होगी। फिर आप लाहौर से ही, अपने घर से ही आपके नाम पे लोग जीत रहे हो और आप हार रहे हो, या ये तासर दिया जा रहा हो कि ये हार रहे हैं,
تو پھر میں سوال تو کروں گا نا. میرا سوال یہ کرنا تو بنتا ہے نا کہ بھائی مانسہرہ سے ان کے نام پہ کیپٹن صفدر یا سجاد احمد جیتتے رہے اور وہی مانسہرہ ہو کہ وہ خود جا کے لڑیں اور ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہو. یہ سارا سمجھ آ رہا ہے اور یہ سمجھ آتا تھا کہ نواز شریف کو چوتھی دفعہ ایسا ماحول بنا دیا جائے کہ وزیر اعظم نہ بننے دیا جائے یا وہ خود سر انکار لیکن کر کے دیں پی میں کہ میں آپ ایسے کو ایک بات حالات بتا میں دوں سر، لاہور اور خیبر پختونخوا اگر آپ سرویز ہی اٹھا کے دیکھ لیں، جس کو آپ لوگ نہیں مانیں گے شاید، بڑے بڑے برج جن کے بارے میں خدشات کیے جا رہے تھے کہ وہ الٹ جائیں گے، لاہور میں بڑے سرپرائز ملیں گے. آپ صرف 5 بجے کے وقت دیکھیں، کچھ لوگ تو جن کو آپ کہتے ہیں ہمارے مخالف ہیں، میں صرف وہ ٹویٹس بتا رہا ہوں جن کے بارے میں شاید یہ خیال ہوگا کہ وہ سمپیتھیٹک ہیں آپ کی طرف. وہ ٹویٹس نکال کے دیکھیں جو کہہ رہے تھے کہ نون یہ لاہور بڑا سرپرائز دینے والا ہے، یعنی نون ہارے گی لاہور سے. یہ 5 بجے کے قریب کی ٹویٹیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. سو یہ دیکھیں ایک ووٹ پڑا بھی ہے. آپ ایک بات مانیں کہ آپ کے مخالف نے ایک اچھی ایک اسٹریٹجی بنائی، اس ماحول میں اس نے اپنے ووٹر کو باہر نکالنے میں کامیاب ہوا. یہ تو ماننا پڑے گا کہ اس نے اکھاڑ دیا بہت ساری چیزوں کو، بڑی چیزیں غلط ثابت کر دی ہیں ان الیکشن میں. کاشف آپ کے پاس وقت کم ہے مگر میں یہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ یار دیکھیں کہ اگر ان کو ووٹ پڑا ہے جو کہ پڑا ہے تو کس بنیاد پہ پڑا ہے. یہ میرے اور آپ کے لیے، ریاست کے لیے ایک الارمنگ چیز ہے، یہ خوشی کی بات نہیں ہے. اور اگر ہم ضمنی انتخابات جیتتے آئے تھے تو ہم تو صرف تنقید کیا کرتے تھے نام لے کے کہ یہ لوگ اس طرح کر رہے ہیں. ہم پاپولر تھے اور ہم نے جب وہ چھوڑ دیا اور کسی نے پورے ادارے کو لپیٹ میں لے لیا تو ان کو پاپولر اگر آپ آج کہیں گے تو یہ میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی ایک خوفناک چیز ہے کہ ریاستی اداروں کے متعلق اس طرح کی سوچ اپروچ یا ووٹ اس طرف تو دوستو جیسا کہ آپ لوگوں نے گفتگو سنی جاوید لطیف اور کاشف عباسی کی. اب جاوید لطیف جو ہے ان کو ایک یہ دکھ ہے کہ ان کو جو ہے کیوں ہروا دیا گیا. اچھا اب کیوں ہروایا گیا؟ ہروایا تو بیسیکلی عوام نے ہے، لیکن ان کو دکھ اس چیز کا ہے کہ یہ جو ان کو مطلب باقی لوگوں کو سیٹیں دلوائی گئی، مجھے کیوں نہیں، یعنی کہ میرے لیے دھاندلی کیوں نہیں کی گئی. یہ ان کے اتنے پرانے بندے ہیں. اب اگر آپ لوگ غور کریں نا تو نون لیگ کے اندر یا پیپلز پارٹی کے اندر یہاں پہ موروثی سیاست ہوتی ہے. اس سیاست کے اندر اگر آپ لوگ دیکھیں کہ بلاول جو کل کا لڑکا ہے، مطلب جس کو جمعہ 8 دن نہیں ہوئے، وہ مطلب چیئرمین بن گیا. اگر آپ نون لیگ میں دیکھیں تو ان کی بھی موروثی سیاست، یعنی کہ مریم نواز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ، شہباز شریف وزیر اعظم. اسی طرح سے مطلب پیپلز پارٹی میں جو زرداری ہے وہ صدر بن جائیں گے، اور بلاول کو تو وزیر اعظم بھی بنوانے کی ضرورت ہے. لیکن اس ٹائم ان لوگوں کو پتہ ہے کہ وزیر اعظم بننا ایک کانٹوں کا تاج ہے جو صرف سر کے اوپر نہیں، جو اپنی کرسی پہ بھی رکھ کے اوپر بیٹھنا پڑے گا. یہ بڑی تکلیف دہ چیز ہے. لیکن اب کیونکہ ان لوگوں کو کی مجبوری ہے، ان لوگوں نے اب اقتدار لینا ہی لینا ہے. لیکن یہ جو حکومت ہے زیادہ دیر نہیں چل سکے گی. اور جاوید لطیف یہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو یہ ان کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم نہیں بننے دیا گیا. اور بھائی ساری سہولت کاری تو کر دی گئی تھی، پی ٹی آئی سے سب کچھ تو چھین لیا گیا، بلے کا نشان چھین لیا گیا، کاغذات نامزدگی مسترد کرائے گئے، ان کے لوگوں کو پکڑ کے قید کر دیا گیا، عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا، اور اس کے بعد دھاندلی کی وجہ دھاندلا کروایا گیا. اس کے بعد بھی اگر عوام کا ٹرن آؤٹ ہے، عوام نے آپ لوگوں کو ریجیکٹ کر دیا، تو پھر اس میں کوئی کیا کر سکتا ہے؟ ابھی تک تو ریزلٹس نہیں آ رہے. تو آپ کے اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.